बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। मेरे साथ इस वक्त लाहौर के सीनियर रिपोर्टर मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं मियां असलम मुराद साहब। और मियां असलम साहब के साथ मिलकर मैंने कुछ देर पहले आपके साथ एक वीडियो शेयर की थी जिसमें हमने आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी, और वो कुछ ही लम्हों के बाद, यानी कि घंटे के अंदर अंदर, आप अभी भी हमारी वो वीडियो उठा कर देखें तो सारी की सारी सही साबित हुई हैं। हमने आपको पहले ही बता दिया था कि जुमे के रोज़ क्या होने जा रहा है। हमने आपको पहले ही बता दिया था कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस पर वोटिंग नहीं होनी। हमने आपको पहले ही बता दिया था कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे वोटिंग होगी, और उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शायद अदालत में चली जाए। अब ये सारी की सारी बातें नाज़रीन किराम खुलकर सामने आ गई हैं। अब कुछ और खबरें हमारे साथ मौजूद हैं। मियां असलम साहब अभी ज़मान पाक में मौजूद थे। यहाँ इन्हें चौधरी परवेज़ लाई से के चुके ये बड़े करीबी समझे जाते हैं, मतलब इनके सोर्सेज बहुत तगड़े हैं वहाँ पे। वहाँ से भी डायरेक्ट खबरें आ रही हैं, और चौधरी शुजात से भी अभी कुछ देर पहले मिलकर आए हैं तो वहाँ से भी खबरें आ रही हैं। सो बहुत सारी चीज़ें अब जो है ना वो नई खुलकर सामने आ गई हैं। एक मैं आपको बता दूँ, एक मीटिंग हो रही है बड़ी ज़बरदस्त, और ये जो राना सनाउल्लाह साहब ने बात की है ना सीएम हाउस के ऊपर कब्जे की या सील करने की, तो राना साहब पे सीएम हाउस पर कब्जे का पर्चा भी हो सकता है। वो किस अफसर ने काटना है, वहाँ पर क्या बात हो रही है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। मियाँ साहब अभी क्या खबर है ताज़ा तरीन? ताज़ा तरीन एक तो स्पीकर साहब ने जो है वो जवाबी ख़त लिखा है, बड़ी खूबसूरत उन्होंने इंग्लिश जो है वो उसमें लिखी है, और उन्होंने जवाब दिया कि जी आपकी इंग्लिश से मेरी इंग्लिश बहुत अच्छी है, तो जो आपने एडवाइस भेजी है उसको मैंने रिजेक्ट किया, मेरी अपनी एडवाइस पर अब अमल होगा। तो एडवाइस तो स्पीकर की ताकतवर होती है पंजाब असम्बली में। नहीं, लेकिन मैं समझा नहीं, मतलब उन्होंने क्या कहा? वो एक इजलास जो उन्होंने बुलवाया था, उनने रूलिंग दी, और उस रूलिंग के जरिए उस इजलास को उड़ा के रख दिया। रूलिंग के अंदर जो है वो उन्होंने एक तो इजलास को उड़ा के रखा है, दूसरा उन्होंने कहा है कि गवर्नर के ओहदे पे होते हुए आपने ये गैर इखलाकी काम किया है, गैर कानूनी काम किया है। आपने ये क्या किया है कि आपने इजलास के ऊपर एक इजलास, ऊपर तीसरा इजलास आपने बुला लिया है। ये कैसे आपने कर लिया? आप आईनी होता है आपने, और गैर कानूनी आप काम कर रहे हैं। एक तो ये होगा नहीं, दूसरा उन्होंने कहा मैं रूलिंग देता हूँ जो आइन के तहत होगी, कानून के तहत होगी, और वो रूलिंग ये है कि आपने जो एतमाद का वोट लेने के लिए इजलास बुलाया वो गैर कानूनी है, और उसको हम किसी उसका गजट नोटिफिकेशन भी नहीं कहेंगे। यानी कि गवर्नर की जो एडवाइस है उन्होंने उठाया, उसको ऐसे ऐसे तोड़ा मरोड़ा और उन्होंने डस्टबिन में फेंक दिया। अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि जुमे के रोज़ प्लान ये है कि चूँकि कल तो इजलास नहीं हो रहा, स्पीकर साहब ने कह दिया है, वो तो एडजर्न हो गया ना, इजलास ही एडजर्न हो गया। अब मुझे ये बताएं कि जुमे के रोज़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पर वोटिंग हो रही है? हाँ देखें जी, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पर जो है वो वोटिंग होगी। तीन मुख्तलिफ चीज़ें हैं। वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ अदम एतमाद है, स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद है, डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद है। तो पीटीआई का प्लान ये है कि जुमे वाले दिन जो है वो तीनों पे अलग-अलग वोटिंग करवा ली जाए। वज़ीर आला पे भी मुस्लिम लीग नून ने 186 पूरे करने हैं, स्पीकर पे भी 186 उन्होंने पूरे करने हैं, डिप्टी स्पीकर पे भी। अच्छा, मेरी इतलात ये हैं, मैं करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग, मेरी इतलात ये हैं कि अभी सिर्फ जुमे के रोज़ वज़ीर आला पे वोटिंग होनी है, और मेरे सोर्सेज जो मुझे बता रहे हैं मियाँ साहब, वो बड़ी तगड़ी खबर दे रहे हैं। मैं आपको अभी बता रहा हूँ जो हालात जा रहे हैं, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे वोटिंग ही कोई नहीं होनी। आपकी ये बात जो है वो इस हद तक दुरुस्त है कि अगर स्पीकर वज़ीर आला जो है वो क्लियर हो जाता है, जब असम्बलियाँ टूट जाएंगी तो उसके बाद ज़रूरत ही नहीं रहती। जब असम्बली नहीं होगी तो स्पीकर के खिलाफ कॉन्फिडेंस के वोट की ज़रूरत नहीं है, डिप्टी स्पीकर तो साथ ही जाएगा। तो स्पीकर का एक ओहदा वो है कि जब तक नई असम्बली का इलेक्शन ना हो, उसका पहला इजलास ना हो, उसके पहले इजलास की सदारत वो करेंगे, उसमें स्पीकर का इलेक्शन ना हो, उस वक्त तक स्पीकर है। तो वो 2 माह बाद हो, 4 माह बाद हो, सप्तान साहब अपनी कुर्सी पे जमे हुए हैं। ये खबर है जी, ये खबर है कि सप्तान साहब जो है ना वो अपने। अच्छा, एक और खबर, मियाँ साहब मुझे ये भी बताएं कि आज सीएम हाउस के ऊपर कब्जे की बात, यानी कि सीएम हाउस को सील करने की बात हुई है। अब लाहौर में एक अफसर हैं जो कि आपने ये याद रखना है कि लाहौर की जो, यानी ये जो कैपिटल है पंजाब का, इसकी जो सिक्योरिटी है उसका ज़िम्मेदार आईजी नहीं है, उसका ज़िम्मेदार सीसीपीओ लाहौर है। सीसीपीओ लाहौर ने उसकी सिक्योरिटी देनी होती है, और सीसीपीओ लाहौर कौन है और वहाँ पे क्या प्लान बन रहा है, और क्या राना सनाउल्लाह साहब को इस पर भुगतना पड़ेगा, ये भी बताएं ज़रा। देखें जी, पंजाब पुलिस का सरबराह होता है आईजी पंजाब, ठीक है जी। और थोड़ा सा माजी में आप कोई महीना पीछे चले जाएं, जो पंजाब हुकूमत ने कहा जी कि राना सनाउल्लाह पे पर्चा दे दें, आईजी ने कहा नहीं देना, सीसीपीओ ने कहा नहीं मैं दूंगा, उसने पर्चा दे दिया। उस पर उसको जो है वो नौकरी से निकालने का नोटिस हुआ, उसका ट्रांसफ़र हुआ, वो अपनी जगह पे कायम है, बैठा हुआ है।
تو رانا ثناءاللہ کس کو کہیں گے؟ ایک تو طریقہ جو ہے کہ وہ خود گنے لے کے جو ہے وہ مونچھوں کو تاؤ دے کے آ جائیں، تو یہ تو میرا خیال ہے ممکن نہیں لگتا. رینجرز کو بلا لیں، فوج کو بلا لیں، میرا خیال ہے حالات اتنے بھی خراب نہیں ہوئے. وہ الٹیمیٹلی پولیس کو کہیں گے، پولیس کو کہیں گے تو آئی جی کو کہیں گے. آئی جی پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ بات مانے گا نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آئی جی مان جائے گا تو نیچے وہی سی سی پی او بیٹھا ہوا ہے جس نے پہلے انکار کیا تھا آئی جی کو، تو وہ سی ایم ہاؤس پہ قبضہ نہیں کروائے گا رانا ثناءاللہ. غلام محمد ڈوگر صاحب کی بات ہو رہی ہے. غلام محمد ڈوگر پہ، غلام محمد ڈوگر جو ہے وہ اپنی پرانا غصہ بھی نکالے گا، وہ اس پہ پرچہ دے گا رانا ثناءاللہ پہ جیسے پہلے دیا تھا. یہ پلاننگ ہو رہی ہے. دوسرا پرچہ ہو جائے گا ان پہ. مجھے لگتا ہے کہ اس کی نوبت نہیں آئے گی. مجھے لگتا ہے کہ رانا ثناءاللہ صاحب یہ اسٹوپیڈیٹی نہیں کریں گے، کیونکہ اوبویسلی سی ایم ہاؤس پہ آپ کس طرح سے اس کو سیل کرنے کی بات کر سکتے ہیں. لیکن یہ پلان ہے کہ اگر یہ گڑبڑ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو جو ہے نا وہ یہاں پر ان کے. اچھا تیسری خبر ناظرین کرام یہ ہے کہ اس وقت ایک وفد پاکستان تحریک انصاف کا چودھریوں کے گھر بیٹھا ہوا ہے. وہاں کیا بات چیت ہو رہی ہے؟ اچھا، ہمارے جو ہے نا میڈیا چینل اور جو کچھ جو ہے نا وہ جرنلسٹ جو نون لیگ کے بڑے قریب ہیں وہ خبر نہیں بتاتے. وہ خبر کے بجائے نا اپنی ذاتی خواہش بتاتے ہیں. کوئی چلا رہا ہے جی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے اس نے استعفیٰ دینے کا سوچ لیا ہے. کوئی کہتا ہے جی وہ استعفیٰ دینے بھائی وہ کیوں استعفیٰ دے گا؟ وہ اسمبلیاں توڑے گا، عزت سے گھر جائے گا. اس وقت جو اجلاس ہو رہا ہے اس میں پرویز خٹک بیٹھے ہیں، شاہ محمود قریشی بیٹھے ہیں، فواد چودھری بیٹھے ہیں. آپ اس اجلاس کی امپورٹنس کا اندازہ لگائیں. دوسری جانب مونس لائی بیٹھے ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے وہ حسین علائی بیٹھے ہیں. ڈسکس کیا ہو رہا ہے؟ ڈسکس ہو رہا ہے کہ اسمبلیاں تو ٹوٹ رہی ہیں، ہم نے آگے اسمبلیوں کے بعد دونوں کی ورکنگ ریلیشن شپ کیسے رکھنی ہے، ہم نے کتنی سیٹوں پہ قاف لیگ کے ساتھ جو ہے وہ ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے. تو وہ یہ بات کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں جی وہ چلا گیا ادھر چودھری پرویز لائی، اس نے استعفیٰ دے دیا، وہ نون لیگ خوش ہو گئی، مٹھائیاں بانٹ دیں، پھر ان کے پیٹوں میں درد ہوتے ہیں. تو یہ جو ہے نا اس دل کے بڑے ٹکڑے ہونے ہیں، کوئی یہاں گرنا ہے کوئی وہاں گرنا ہے. تو یہ نون لیگ کے ساتھ بیچارے ہو رہا ہے، مجھے قسم سے ہمدردی ہے. اچھا یہ جو وفد گیا ہے یہ صرف بتا دیں کہ اس وفد میں کون کون شامل ہے. دیکھیں جی، اس میں عمران خان نے کہا تھا کہ ایک ہائی پاور جو ہے وہ وفد بنایا جائے. اس میں شاہ محمود قریشی ہیں، اس میں پرویز خٹک ہیں، اس میں فواد چودھری ہیں. تینوں جو ہیں وہ عمران خان کے دایاں بایاں بازو سمجھے جاتے ہیں. حافظ فرد جو ان کے پولیٹیکل ایڈوائزر ہیں عمران خان کے، وہ شامل ہیں. اور ادھر سے آپ کو پتہ ہے پرویز صاحب نے سارا اختیار مونس، اور یہ ساری جو ہے نا وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات ہو رہا ہے اس وقت. سیٹ ایڈجسٹمنٹ جی یعنی کہ ابھی یہ چل رہا ہے اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ بات ہو رہی ہے. وہ قاف لیگ اوبویسلی پوچھ رہی ہے بھائی ہمیں کیا دو گے، ہمیں کتنی سیٹیں. فواد چودھری کے ساتھ میں بیٹھا ہوا تھا تو میں نے کہا فواد صاحب ان کے پاس پہلے 10 سیٹیں ہیں قاف لیگ کو، آئندہ کیا دیں گے؟ تو انہوں نے، فواد جو ہے وہ بڑے ناقد سمجھے جاتے ہیں، بڑی ٹف بات کرتے ہیں. انہوں نے کہا یار انہوں نے ہر مشکل میں ہمارا ساتھ دیا ہے، ان کو خوشخبری دیں گے، ان کے لیے جو ہے وہ اچھی چیزیں ہوں گی مستقبل میں، ان کا حصہ بڑھے گا. تو چیزیں تو اس طرف جا رہی ہیں، ہم وزیر اعلیٰ سے استعفیٰ دلوا رہے ہیں. تو یہ خبریں ہیں ناظرین کرام، یہ 3 بڑی خبریں ہیں جو میں نے آپ کے ساتھ پہنچا دی ہیں. میاں صاحب اس وقت نیوز فرام دا ہارسز ماؤتھ لے کر آ رہے ہیں اور کچھ میرے سورسز مجھے بتا رہے ہیں. تو ایک بات میں آپ کو بتا دوں ان اے نٹ شیل، اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے مٹھائی کھائی ہے، نون لیگ والے ہمارے جو دوست ہیں، مٹھائی کھائی ہے یا مٹھائی کا آرڈر دے دیا ہے تو اسے کینسل کر دیں. اگر لے آئے ہیں تو وہ بانٹ دیں غریبوں میں تاکہ تھوڑا ثواب مل جائے، کیونکہ وہ خوشی سے آپ نہیں کھا سکتے. اگر کھا لی ہے تو دوائی کھا لیں ساتھ. اگر کھا لیا تو دوائی کھا لیں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.